सूरह 3 की आयत नंबर 5 में अल्लाह पाक फरमाते हैं सुम्मा रददनाहु अस्फला साफिलीन, फिर हम उसे पस्ती वालों में सबसे ज़्यादा निचली हालत में कर देते हैं। आयत मुबारका में लफ्ज़ सुम्मा इस्तेमाल हुआ है और सुम्मा अरबी ज़ुबान में तराख़ी के लिए आता है, किसी काम को डिले करने के लिए, मुअख़्ख़र करने के लिए। मुफ़स्सिर किराम ये फरमाते हैं कि आयत नंबर 4 में अल्लाह पाक ने पहले इसी बात का ज़िक्र किया कि हमने इंसान को आसानी तकवीम बनाया है कि इंसान अपने ज़ाहिर से, अपने बातिन से, रूहानी लिहाज से बहुत उरूज की सतह के ऊपर है, बहुत खूबसूरत है। मगर फिर ऐसा होता है कि जब इंसान अपने आप को नहीं पहचान पाता, अपने म्यार को नहीं पहचान पाता, तो फिर वो अपने आप को बहुत निचली सतह के ऊपर लेकर आ जाता है। आयत मुबारका में लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है रददनाहु, जिसको हम उर्दू ज़बान में भी बोलते हैं रद्द कर देना। मुफ़स्सिर किराम फरमाते हैं इसका माना होता है किसी चीज़ को कमी की तरफ लुटा देना। यानी इंसान जब अपने मुकाम को खुद ठुकरा देता है, रिजेक्ट कर देता है, तो फिर आयत मुबारका में अगला लफ्ज़ आ रहा है कि असफल। असफल जो है ये सफल से है और सफल निचले वाले हिस्से को कहा जाता है कि इंसान जब अपने आला म्यार को खुद ठुकरा देता है तो फिर वो बहुत निचली सतह के ऊपर चला जाता है। इस आयत मुबारका के ज़ेमन में मुफ़स्सिर किराम ये फरमाते हैं कि अल्लाह पाक ने इंसान को ज़ाहिर और बातिन से बहुत खूबसूरत बनाया है। एक इंसान का हैवानी वजूद है और एक इंसान का रूहानी वजूद है। अल्लाह पाक ने हैवानी वजूद को भी इतना खूबसूरत बनाया कि उसे आसानी तकवीन कहा, और फिर अल्लाह पाक ने फरमाया कि मैंने इसको रूह दी है। रूह मिनल्लाह कहा जाता है कि ये रूह अल्लाह ताला की तरफ से है। अब इसकी हकीकत क्या है? मुफ़स्सिर किराम फरमाते हैं कि ये इंसान बयान करने से कासिर है कि अल्लाह की तरफ से रूह का क्या मतलब है, लेकिन इतनी बात ज़रूर वाज़ेह होती है कि इंसान की रूह का अल्लाह पाक की ज़ात के साथ कोई ताल्लुक़ ज़रूर है और बहुत ही गहरा ताल्लुक़ है। फिर अल्लाह पाक इंसान को शऊर देते हैं और इतना आला दर्जे का शऊर देते हैं कि जो कि फ़रिश्तों से भी उसको सजदा करवा देता है। अहले इल्म ये बात फरमाते हैं कि इंसानी वजूद को सजदा नहीं करवाया गया था, बल्कि इंसानी रूह को जो है वो सजदा करवाया गया था। तो ये रूह और ये शऊर जो इंसान को दिया गया है, ये इंसान को मलाइका से भी अफजल कर देता है। इतना आला म्यार देने के बाद जब इंसान अपने आप को नहीं पहचान पाता, अपने मुकाम को नहीं पहचान पाता है, तो फिर वो बहुत निचली सतह के ऊपर आके गिर जाता है। फिर वो ऐसे अमाल करता है जो उसको डिज़र्व नहीं करते। लिहाजा अहले इल्म ये फरमाते हैं कि इंसान का रूहानी वजूद इंसान को कहता है कि आगे की तरफ बढ़ो, लेकिन इंसान का हैवानी वजूद जो है उसको पीछे की तरफ खींचता है। यही दो कैफियत जो हैं वो इन दो आयतों में बयान की गई हैं कि आसरी तकवीम इंसान अपने अंदर के लिहाज से है, अपने बातन की वजह से है। लिहाजा वो कहता है कि ऊपर के मुकाम तक जाओ, और असफला साफरीन उसका हैवानी वजूद है जो उसे दुनिया की तरफ खींचता है, गुनाहों की तरफ खींचता है। अब ये जंग इंसान के अंदर लगी रहती है और इंसान को ये जंग लड़नी पड़ती है और अपनी रूह को अपने जिस्म के ऊपर गालिब करना पड़ता है, फिर वो आसानी तकवीन के मुकाम तक पहुंचता है। लेकिन जो इस जंग में हार जाता है तो वह असफला साफिलीन का शिकार हो जाता है। जबकि बाज़ मुफ़स्सिर किराम ये फरमाते हैं कि असफला साफिलीन से मुराद यह है कि अल्लाह पाक इंसान को शबाब देते हैं, जवानी देते हैं, ताकत देते हैं, उरूज देते हैं, फिर यही इंसान ज़वाल का शिकार हो जाता है कि इसकी जवानी ढलने शुरू हो जाती है, कमर झुकने शुरू हो जाती है, बाल सफ़ेद हो जाते हैं, चेहरे पे झुर्रियाँ पड़ जाती हैं। तो इंसान किस उरूज से किस ज़वाल की तरफ आता है, तो ये जो इंसान के ज़ाहिर के ऊपर ज़वाल आता है इसको असफला साफिलीन कहा गया है। और असफला साफिलीन का एक और माना जो बयान किया गया वो ये है कि असफल से मुराद दोज़ख है, कि जब इंसान को दोज़ख में डाला जाएगा तो इंसान को इंसानी शक्ल में नहीं डाला जाएगा, बल्कि उसको जानवर की शक्ल में तब्दील करके फिर जहन्नुम में डाला जाएगा। क्योंकि इंसान की तकरीम के ख़िलाफ़ है कि जिस इंसान को अल्लाह पाक ने ख़ुद अपने हाथों से तख्लीक फरमाया है और इतनी मोहब्बत दी है और उसको तस्वीर दी है और उसको हुस्न दिया है, और अल्लाह पाक ख़ुद अपनी मखलूक को जहन्नुम की आग में डाल दे। लिहाजा इंसान अपनी ज़िंदगी में जिस तरह के गुनाह करता है उस गुनाह के मुताबिक किसी न किसी जानवर से उसकी मुशाबहत हो जाती है, तो इंसान को अपने गुनाहों की वजह से उस जानवर की शक्ल में ढाल के फिर जहन्नुम में डाला जाएगा। इसलिए मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि इंसान अल्लाह ताला माफ़ करे कि जब जहन्नुम में डाला जाएगा तो उनकी शक्लें बद से बदतरीन हो जाएंगी, शक्लें बिगड़ जाएंगी, और यही इंसान जब जन्नत में दाखिल किया जाएगा तो वो दुनिया से कहीं ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा, उसके हुस्न में कहीं ज़्यादा इजाफा हो जाएगा। तो गोया कि ये दो मंजर हैं जो असफला साफिलीन से बयान किए गए हैं। जिस तरह इंसान दुनिया में जब अपनी जवानी पे जाता है, अपने उरूज पे जाता है, तो उसका हुस्न जो है बहुत प्यारा हो जाता है, फिर वो ढल जाता है तो बुढ़ापे की शक्ल में आ जाता
جاتا ہے، اسی طریقے سے انسان کی روح جو ہے وہ ترقی کرتی ہے تو وہ انبیاء کی معراج تک بھی پہنچتی ہے، اور وہ ولی کی مقام تک بھی پہنچتی ہے، وہ صالحین و شہید کے مقام تک بھی پہنچتی ہے، اور یہی روح جب مر جاتی ہے تو گویا کہ وہ جہنم میں بھی ڈالی جائے گی۔ یہی دو منظر جو ہیں وہ جنت اور جہنم کی صورت میں بھی بیان کیے جاتے ہیں کہ اگر انسان جو ہے اپنے مقام کو نہ پہچان پایا تو وہ اتنی نچلی سطح پر آ جائے گا کہ جانور بن کے جہنم میں ڈالا جائے گا، اور اگر انسان نے اپنے آپ کو اپنے مقام کو پہچان لیا تو وہ کہیں زیادہ حسن دے کے جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ یہاں پر بعض اہل علم جو ہے وہ گرامر کے لحاظ سے یہ نقطہ بھی بیان کرتے ہیں کہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ اسفل سافرین کا جب لفظ آیا تو سافرین کے شروع میں الف لام آنا چاہیے، جیسے کہ اسی صورت مبارکہ کے آخر میں آتا ہے بِأَحْكَمَ الْحَاكِمِينَ، تو حاکمین کے شروع میں الف لام آ رہا ہے، لیکن فرماتے ہیں کہ سافرین کے شروع میں الف لام نہ لا کر یہ بات کہی گئی ہے کہ یہاں پہ سافلین جو ہے وہ انسان کی حالت کو بیان کر رہا ہے کہ جب انسان نے خود اپنے آپ کو اس حال تک پہنچایا کہ اس نے چاہا کہ میں اپنے آپ کو آگے نہ لے کر جاؤں اور اس نے اپنے آپ کو گرایا، تو اللہ پاک نے بھی اس کو اس بات کے لیے مہلت دے دی، اجازت دے دی کہ اگر تم نہیں آگے بڑھنا چاہتے تو پھر جتنا گر سکتے ہو گرو۔ اس آیت مبارکہ کے ضمن میں بعض مفسرین کرام بہت اہم بات یہ فرماتے ہیں کہ اگر انسانیت کا اکثر حصہ دیکھا جائے تو وہ اسفل سافلین کی زندگی ہی گزارتے ہیں۔ بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو حقیقت کو پہچان لیتے ہیں، جو اپنی زندگی کے مقصد کو پہچان لیتے ہیں، جو اپنی شعوری سطح کے اوپر آ کے کسی کام کو کرتے ہیں۔ اکثریت سے اگر یہ پوچھا جائے کہ آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے تو کتنے لوگ ایسے ہوں گے جنہیں یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے، یا انہوں نے اپنی زندگی میں کسی بات کو مقصد بنایا ہی نہیں ہوگا، یا پھر جس چیز کو انہوں نے اپنا مقصد بنایا ہوگا وہ اتنا حقیر، اتنا معمولی ہوگا جس کو انسان ڈیزرو نہیں کرتا۔ کیا محض کھانا، کمانا، بچے پیدا کرنا، کیا صرف یہی انسانی زندگی کا مقصد ہے، یا یہ سب وہ ذرائع ہیں کہ جن کے ذریعے انسان نے اپنے مقصد کو حاصل کرنا ہوتا ہے؟ اچھا کما کر، اچھی اولاد پیدا کر کے، اس کی اچھی تربیت کر کے، ایک اچھا گھر کا نظام چلا کے ہی انسان جو ہے اعلیٰ سطح پر جاتا ہے، مگر یہ سب کام جبکہ کسی سوچ اور مقصد کے ساتھ ہو رہے ہوں۔ میں اپنی اولاد کو کیوں پال رہی ہوں؟ صرف اس لیے کہ وہ جب میں بوڑھی ہو جاؤں تو وہ مجھے کما کر دے گی، یا میرا مقصد یہ ہے کہ اپنی اولاد کو ایک خوبصورت انسان، ایک خوبصورت مسلمان، ایک خوبصورت امتی بنانا ہے؟ کیا میں اپنی اولاد کو صرف اس نیت سے پالتی ہوں کہ اس نے صرف اپنے بہن بھائیوں کو سپورٹ کرنا ہے، اپنے ماں باپ کو سپورٹ کرنا ہے، یا میں اپنے بچے کو ایسا انسان بنا رہی ہوں جو لاکھوں لوگوں کی زندگیوں کو بنائے گا؟ میں خود کس طرح کی زندگی گزار رہی ہوں کہ میری ذات سے صرف میرے آس پاس کے چند لوگوں کو فائدہ ہے، یا میرا اہل محلہ، میرا پورا خاندان، یا پھر جس انسان کو اللہ پاک نے جتنی صلاحیتیں دی ہیں وہ ان کو اتنا ہی زیادہ فائدہ پہنچا رہا ہے؟ اگر آج دنیا کما سکتی ہے اپنے پیسے سے، اپنی فلموں سے، اپنے گانوں سے، اپنے کاروباروں سے جو ہے دوسرے لوگوں کو متاثر کر رہی ہے، تو ایک با مقصد انسان جو ہے، جو شعوری سطح سے آگاہ ہونے والا انسان ہے، وہ اپنے نیک عمل سے ہزاروں لاکھوں کو کیوں متاثر نہیں کر سکتا؟ ثم رددناہ اسفل سافلین کی آیت مبارکہ جو ہے ہم میں سے ہر ایک سے سوال کرتی ہے کہ تم کس شعوری سطح کے اوپر اپنی زندگی کو گزار رہے ہو، کس مقصد کے پیچھے اپنے آپ کو لگایا ہوا ہے؟ کیا جو زندگی میں گزار رہی ہوں مجھے اللہ پاک نے اسی زندگی کے لیے پیدا کیا ہے، اتنی عام سی زندگی کے لیے؟ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی صلاحیت دے کے ضرور دنیا میں بھیجا ہے، مگر کیا مجھے اندازہ ہے کہ مجھے اللہ نے کیا صلاحیت دی ہے اور میں نے اس کو کیسے استعمال کرنا ہے؟ کیا اس بات کا خیال بھی میرے ذہن میں آتا ہے یا نہیں آتا؟ ثم رددناہ اسفل سافلین، انسان نے خود اپنے آپ کو بہت نچلی سطح کے اوپر گرا دیا ہے، وہ بہت سافلین والی زندگی گزار رہا ہے۔ جس مقام کے لیے اس کو بنایا گیا تھا اس کے لیے وہ کوشش نہیں کرتا، اس کے لیے وہ سوچتا نہیں ہے، اور جہاں وہ ہے یہ اس کا مقصد اور اس کی منزل نہیں ہے۔ تو اس آیت مبارکہ کو پڑھنے اور سننے کے بعد ہم میں سے ہر کوئی اپنے آپ سے یہ سوال کرے کہ میں کس سطح پہ زندگی گزار رہا ہوں، اسفل سافلین کی سطح پہ یا احسن تقویم کی سطح پہ زندگی گزار رہا ہوں؟ اللہ تعالیٰ ہمیں اس آیت مبارکہ کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے اور احسن تقویم والے مقام کی سطح کی زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔